अस्सलाम वालेकुम सामीन, मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। बहुत जल्दी हमारा प्रोग्राम शुरू होगा, हम अपनी मेहमान हस्तियों को जोड़ रहे हैं और जैसे ही हमारी मेहमान हस्तियाँ हमारे साथ जुड़ जाएँगी, तो आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ होगा। बस थोड़ा इंतज़ार हम करेंगे। एक बार फिर मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। बहुत जल्दी हम प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे। बस थोड़ा-सा इंतज़ार और इंशाअल्लाह जैसे ही हमारी मेहमान हस्तियाँ हमारे साथ जुड़ेंगी तो हम प्रोग्राम का आगाज़ कर देंगे। कुछ मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं, मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। बस थोड़ा इंतज़ार। जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, नसीम जी आप प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करें। जी, जी, बिल्कुल। कुछ मेहमान हस्तियाँ अभी भी हमारे साथ जुड़ रही हैं और कुछ मेहमान हमारे साथ चुके हैं। तो मैं नसीम अख्तर तारिक इब्रार ऑफिशियल क्लब हाउस चैनल में उर्दू ज़ुबान की फ़िक्र अमल सीरीज़ के 42वें प्रोग्राम में आप तमाम सामीन व नाज़रीन और अपनी मेहमान शख्सियात को खुशामदीद करती हूँ और सलाम पेश करती हूँ। आज का प्रोग्राम उर्दू के नामवर शायर, अदीब, फ़लसफ़ी और आशिक़ रसूल डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इक़बाल के यौम पैदाइश के मौका पर यौम इक़बाल मनाने और उर्दू के स्कॉलर्स, उस्ताज़ा और उतबा की तरफ से डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इक़बाल को ख़िराज अक़ीदत पेश करने के मकसद से पेश किया गया है। मैं तारिक इब्रार ऑफिशियल क्लब की तरफ से तमाम उर्दू और ख़ास तौर पर अपने सामीन व नाज़रीन को यौम इक़बाल की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करती हूँ।
सामीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम क्लब हाउस पर तारीख बरार ऑफिशियल के तहत गुज़श्ता 1 साल से ज़्यादा अरसे से उर्दू ज़ुबान में फ़िक्र-ओ-अमल प्रोग्राम मुनक्किद कर रहे हैं, जिसका मकसद माशरे में तामीरी सोच पैदा करना, समाजी मसाइल पर बातचीत करना, नौजवानों की रहनुमाई करना और उर्दू ज़ुबान व अदब की तरक्की के लिए राहों को तलाशना है। इस प्रोग्राम में अब तक आलमी, मुल्की और यूटी सतह के मुख्तलिफ मारूफ शख्सियात, जिनमें उर्दू ज़ुबान के नामवर उदबा व शोरा भी शामिल हैं, मेहमान बन चुके हैं। आज हमारे प्रोग्राम में उर्दू के उस्ताद मेहमान हैं, जिनमें पुंछ से मारूफ माहिर तालीम अनवर खान साहब, डिग्री कॉलेज पुंछ से प्रोफेसर जहांगीर असगर साहब, बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी से डॉक्टर मुश्ताक अहमद सिद्दीकी, डिग्री कॉलेज कठुआ से मरहीन से यशपाल शर्मा और डाइट पुंछ से निगत चौधरी साहिबा शामिल हैं। हम अपने मेहमानों का तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं। आज हम अल्लामा इकबाल की शख्सियत, शायरी, फ़लसफ़े समेत मुख्तलिफ जहात को मद्देनज़र रखते हुए खिराज अक़ीदत पेश करेंगे। हम उम्मीद करते हैं कि हस्बे मामूल आज के प्रोग्राम से भी हमारे सामीन व नाज़रीन मुस्तफ़ीद होंगे। अब मैं नए सामीन व नाज़रीन से गुजारिश करती हूँ कि वो तारिक इब्रार ऑफिशियल क्लब और मॉडरेटर्स को फॉलो कर लें। उसके साथ-साथ हमारी मेहमान हस्तियों को और एक दूसरे को भी आप फॉलो ज़रूर करें, ताकि आइंदा प्रोग्रामों की नोटिफिकेशंस आप तक बआसानी पहुंचाई जा सके। और अगर कोई भी इंसान दूसरे किसी प्रोग्राम में शिरकत कर रहा हो तो उसका नोटिफिकेशन भी आपको मौसूल हो सके और आप उनको सुन सकें और राब्ते में रह सकें। तो अब मैं तारिक इब्रार साहब से गुजारिश करती हूँ कि वो मेहमानों से बातचीत का आगाज करें। जी तारिक साहब। जी, तारिक साहब, आप यहाँ पे मौजूद हैं? तारिक साहब, अगर आप सुन पा रहे हैं तो आप शायद आपकी आवाज़ नहीं आ रही और आपकी माइक भी म्यूट है। आप लीव करके जॉइन कर लें। जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। तमाम शख्सियात और हमारे सामीन व नाजरीन, तमाम उर्दू पढ़ने लिखने और सुनने वालों को और इस प्यारी ज़ुबान से शगफ़ रखने वालों और दिली हमदर्दी और प्यार करने वाले अफराद को मैं दिल की गहराइयों से यौम इकबाल की मुबारकबाद पेश करता हूँ। आज का प्रोग्राम का मकसद इकबाल की मुख्तलिफ जहात को मद्देनज़र रखकर एक ऐसी नशिस्त का इनकाद करना है जिसका मकसद अल्लामा इकबाल साहब को खराज अक़ीदत पेश करना है। हमारे पैनल में बहुत सारी शख्सियात शामिल हैं। बेशतर शख्सियात, मैं कह सकता हूँ कि तमाम शख्सियात जो है टीचिंग प्रोफेशन से, तदरीस के शोबे से ताल्लुक़ रखती हैं। उनमें डॉक्टर जशपाल शर्मा साहब हैं, इसके अलावा डॉक्टर मुश्ताक सदीकी साहब हैं, अनवर खान साहब हैं, बहुत ही मुअज़्ज़ज़ स्पीकर भी हैं और काफ़ी जो है दस्तरस्त रखते हैं मुख्तलिफ पहलुओं पे इकबाल के। और सामीन की तरफ मैं देख रहा हूँ तो तमाम सामीन हमारा साथ निभा रहे हैं, तो बहुत मुअज़्ज़ज़ शख्सियात हैं जिनमें इश्तियाक मिसबा साहब हैं, नूर मोहम्मद तराली साहब हैं, अब्दुल क़य्यूम बेताब साहब हैं। बाकी दीगर शख्सियात भी हैं, तमाम का फ़र्दन-फ़र्दन जहाँ नाम लेना मुश्किल हो रहा है, लेकिन यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि डॉक्टर जहांगीर असगर साहब कहीं नेटवर्क से बाहर हैं, उसकी वजह से वो जॉइन नहीं कर पाए और डॉक्टर निगत साहिबा इंशाल्लाह जुड़ेंगी। डाइट पुंछ से उनका ताल्लुक़ है। तो आज के प्रोग्राम का हम आगाज़ करते हैं। अनवर खान साहब यहाँ पे मुझे नज़र नहीं आ रहे हैं, शायद वो यहाँ मौजूद नहीं है, लेकिन वो दोबारा से जुड़ने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत जल्द जुड़ेंगे। मैं जो है सबसे पहले डॉक्टर जशपाल शर्मा साहब से गुजारिश करूँगा कि वो
انہوں نے اقبال کو پڑھا ہے قریب سے، ان کے ساتھ جو ہے جو بھی ان کا لٹریچر ہے، شاعری ہے، فلسفہ ہے، اس پر کافی غور و خوض کرنے کا ان کو موقع ملا ہے۔ ڈاکٹر جشپال شرما صاحب جو ہیں کٹھوا سے تعلق رکھتے ہیں، اور کافی عرصہ تک ڈگری کالج کٹھوا میں کام کرنے کے بعد اب جو ہے مرہین کالج میں ہیں۔ تو ہم ان سے گزارش کرتے ہیں کہ جو بھی انہوں نے جہاد اقبال، علامہ اقبال صاحب کی دیکھی ہیں، پڑھی ہیں، سمجھی ہیں، تو ان پہ مفصل روشنی ڈالیں تاکہ ہمارے پروگرام کا آغاز باقاعدگی سے آپ سے ہو اور آپ کی خوبصورت باتیں تمام سماعتوں تک پہنچیں۔ میں بتاتا چلوں، جشپال شرما صاحب نے آج ہی کلب ہاؤس جوائن کیا ہے، تو یہاں اسپیکر جو ہے رائٹ سائڈ پہ آپ کے مائک کا نشان بنا ہے، تو وہاں آپ کلک کر کے اس کو اوپن کر سکتے ہیں۔ جی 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 جی، آپ اپنے خیالات کا آواز آ اظہار رہی کریں۔ ہے؟ اور جی جی بالکل، سر آپ کی آواز، جی جی بالکل آداب میرے آواز آ رہی۔ بھائی، طارق بھائی آداب، اور میں تمام سامعین اور پینلسٹ جو اس پروگرام میں تشریف فرما ہے، میں سب کو اپنے آداب پیش کرتا ہوں۔ اور آج اس موقع پر یوم اقبال کے موقع پر آپ تمام حاضرین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور خاص کر کے طارق بھائی جنہوں نے ہاؤس کلب بنایا ہوا ہے اور ہمیں ایک موقع دیا، اور بڑے دیر سے چل رہا تھا کہ آپ کو ایک بار موقع دیں گے بات کرنے کا، تو میں خوش قسمت سمجھ رہا ہوں کہ مجھے اس پلیٹ فارم پر اپنی بات کہنے کا موقع ملا ہے۔ تو اتنا تجربہ تو نہیں مجھے ان پر پروگراموں میں شرکت کرنے کا۔ بہرحال آج کا جو ہمارا پروگرام ہے وہ چونکہ یوم اقبال پر ہے، اور اقبال کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے، وہ ایک عالمی شخصیت کے مالک ہیں اور عالمی شاعر ہیں، مشرقی شاعر مشرق کے ساتھ ساتھ انہیں عالمی شاعر میں کہوں گا، اور مزے ہوئے فلسفی، اور جنہوں نے اپنے نظریات سے، اپنی شاعری سے اور اپنے فلسفے سے نہ صرف ہندوستان کو بلکہ پوری دنیا کو بیدار کیا ہے۔ تو ان کی شاعری اور ان کا فلسفہ سارے کا سارا جو ہے، انہوں نے اپنی لائف میں جو کچھ دیکھا اور جو انہوں نے محسوس کیا وہی عوام تک پہنچایا ہے، وہ چاہے نوجوانوں سے جڑا ہوا ہو، چاہے وہ عشق و عقل کا نظریہ ہو، چاہے خودی کا نظریہ ہو، چاہے زمان و مکان کا نظریہ ہو۔ تو یہ تمام تر نظریات جو ہیں وہ انسانی زندگی کے فلسفے ہیں جو کہ ان کی شاعری میں ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں، اور انہوں نے جا بجا اس کی طرف اشارہ بھی کیا ہے۔ بھلے ہی ان کی شاعری کا کوئی بھی ہم پہلو اٹھا لیں، ان کے شاعروں میں، اشعار میں یہ تمام چیزیں دیکھنے کو ہمیں ملتی ہیں، اور ایسا لگتا ہے کہ انہوں نے پوری دنیا کو ایک نئی سوچ سے آگاہ کیا، وہ چاہے غریب تھے، کسان تھے، یتیم تھے، محتاج تھے، یا کسی بھی زندگی کسی شعبے سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے۔ نہ انہوں نے یہ، کچھ لوگوں کی یہ سوچ بن گئی ہے کہ اقبال نے صرف اور صرف مسلمانوں کے لیے لکھا ہے یا کسی کی خاص امت کے لیے لکھا ہے۔ میرا ایسا ماننا ہے کہ ایسا نہیں ہے۔ ان کے ہزارہ اشعار جو ہیں وہ انسانی زندگی سے جڑے ہوئے ہیں، انسان کو وہ تلقین کرتے ہیں، انسان کو وہ مشورہ دیتے ہیں کہ جس طرح سے مٹا دے اپنی ہستی گھر کچھ مرتبہ چاہیے کہ دانا خاک میں مل کے گل و گلزار ہوتا ہے۔ تو یہ صرف کسی ایک انسان کے نہیں لکھا گیا ہے، بلکہ اس میں انہوں نے ایک بہت بڑی بات کہہ دی ہے جو ہم سب کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یا اس طرح سے وہ لکھتے ہیں، اپنے بھی خفا مجھ سے بیگانے بھی ناخوش، میں زہر حلاحل کو کبھی کہہ نہ سکا کن، یا نشہ پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے، مزہ تو جب ہے کہ گرتوں کو تھام لے ایسا کی۔ اس طرح سے ڈاکٹر اقبال کی شاعری جس کو پوری دنیا میں پڑھا جاتا ہے، سمجھا جاتا ہے، اور آج کے دور میں اس کی میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ ضرورت ہے کہ وہ اس طرح سے میسیج دیتے ہیں اپنی شاعری کے ذریعہ، نوجوانوں کو دیتے ہیں،
गरीबों को देते हैं और जो ज़िंदगी में अगर कामयाब होना है तो उसके लिए वो कहते हैं यकीन महकम अमल पे हम मोहब्बत फ़ाता आलम जहाद ज़िंदगानी में है ये मर्दों की शमशीरें। तो इस तरह से बहुत से उनके अशार हैं और बहुत सी बातें हैं जिस तरह से कहता है कि भई अक़ल अय्यार है सो बेस बदल लेती है, इश्क बेचारा ना मुल्ला ना ज़ाहिद ना हकीम। जब अक़ल और इश्क का मुवाज़ना किया है, जहाँ वो सितारों से आगे जहाँ और भी हैं, अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं, इसी रोज़ो शब के चक्कर में खो के ना रह जा कि तेरे ज़मां व मकां और भी हैं। तो इस तरह से उन्होंने जो बातें लिखी हैं, तो वो किसी ख़ास फ़िरके के लिए या किसी ख़ास मज़हब के लिए या किसी ज़ात के लिए नहीं लिखी है, बल्कि उन्होंने आलमी सतह पर जो कुछ महसूस किया है, जो उन्होंने फ़ील किया, उसी को उन्होंने अपनी शायरी के ज़रिए, अपने फ़लसफ़े के ज़रिए हम सब तक पहुँचाया है। तो इस एतबार से हम आज उनको ख़राज अक़ीदत और ख़राज तहसीन पेश करते हैं कि उन्होंने जो कुछ उर्दू दुनिया को, चाहे वो उर्दू में था, चाहे फ़ारसी में था या जिस तरह से भी उन्होंने हम तक पहुँचाया है, तो हम उनके शुक्रगुज़ार हैं और ये एक बहुत बड़ी बात है कि उस शायर ने इंसान को एक ज़िंदगी का एक सलीका बताया, तरीका बताया। वो नौजवानों के लिए लिखते हैं, वो हर इंसान के लिए लिखते हैं। अकाबिर या बेदार होती है नौजवानों में, मंज़िल उन्हें नज़र आती है आसमानों में। ये नौजवानों के लिए लिखा है और उनकी शायरी में कोई ना कोई मैसेज है, कोई ना कोई एक सबक है। वो एक ऐसी ऐसे नज़रियात उन्हें, चाहे वो नज़रिया खुद ही हो, जिस तरह से वो कहते हैं कि खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। या इस तरह से मैं ये समझता हूँ कि उन्होंने जो अपनी बातें अपनी शायरी के ज़रिए हम तक पहुँचाई हैं, वो गैर मामूली और मैं यूँ कहूँगा कि वो काबिल-ए-स्ताइश भी हैं और काबिल-ए-तारीफ़ भी हैं। उनका हम जितना भी एहतराम करें और उनको जितना हम पढ़ें, वो कम है और मैं तो ये कहूँगा कि हमारी नौजवान पीढ़ी को और हर शख़्स उस शख़्स को जो इंसानियत से प्यार करता हो, जो इंसानियत से जिसे हमदर्दी है, जो मज़हब व मिल्लत और ज़ात फ़िरके से ऊपर उठकर ज़िंदगी जीना चाहता है, तो उसको मेरे ख़्याल में डॉक्टर इक़बाल की शायरी को ज़रूर पढ़ना चाहिए, उसके उनके कलाम को ज़रूर पढ़ना चाहिए और बाद में और भी बातें करेंगे सर आपसे। जी, जी, तारिक भाई। बहुत जी, बहुत शुक्रिया। आपने बहुत ही उम्दा अल्फ़ाज़ में जी, जी, अपनी बात को रखने की कोशिश की और बहुत जामिया अंदाज़ में आपने जो है उनके अशार भी कोट किए और इसके अलावा उनकी शायरी पर भी बात की। बहुत-बहुत शुक्रिया। हम आपकी तरफ दोबारा से आएँगे इंशाअल्लाह। गुज़ारिश है कि आपका जो है माइक हम म्यूट कर लें ताकि इनको प्रॉब्लम ना आए। जी, जी, श्योर, जी, श्योर, ठीक है सर। और इसके बाद मैं पुंछ की तरफ बढ़ता हूँ। अ, बहुत उम्दा उस्ताद, बहुत मुशर्रफ जो हैं उस्ताद हैं डॉक्टर अनवर खान साहब, प्रिंसिपल हैं हायर सेकेंडरी स्कूल में। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया हमें। मैं आपसे सर एक सवाल से जो है इंटरेक्शन का, बातचीत का आगाज करना चाह रहा हूँ कि बहुत सारे लोग जो उर्दू दां तबका है हमारा, तो जब हम सुनते हैं कि योम उर्दू 9 नवंबर को है, तो हमारे जहन में आता है कि नवंबर एक ऐसा महीना है जिसमें बहुत सारे अदीबों, उर्दू के उदबा व शोरा ने जन्म लिया। तो इकबाल का दिन है, एक योम इकबाल की जो है योम उर्दू को क्यों ही, मतलब इकबाल का दिन ही योम विलादत जो है उसको योम उर्दू क्यों मनाया जाता है? तो क्योंकि जहाँ पे हिंदुस्तान की बात की जाए तो गालिब भी बहुत बड़े शायर मुफक्किर रहे हैं। इसके अलावा अबुल कलाम आज़ाद वज़ीर तालीम रहे, उनका जो है योम विलादत भी 2 दिन बाद है। तो आप हमें थोड़ा-सा बताएँ कि ये इसकी क्या तारीख है कि योम उर्दू 9 नवंबर को कब से मनाया जा रहा है? ये क्या मामला है?
बहुत शुक्रिया तारिक साहब, मुझे उम्मीद है कि आप सब मुझे सुन पा रहे होंगे। बिल्कुल सही। जी, बड़ा अहम नुक्ता है। मैं तो पहले सभी जितने भी शुरकाए गुफ्तगू हैं जो सुन पा रहे हैं या गुफ्तगू में बराह रास्त शरीक हैं, पहले तो इस अशकाल का, इस वहम का अजाला करना ज़रूरी है कि 9 नवंबर योम उर्दू है। देखें, जब भी किसी दिन को किसी ज़ात के साथ, किसी शख्सियत के साथ मंसूब किया जाता है तो वो चंद लोगों का फैसला नहीं होता। यकीनन कुछ इदारे एक मुत्तफ़िका फैसला लेते हैं और वो इदारे फैसला लेते हैं जिनको इस किस्म का इख्तियार हो। जहाँ तक योम उर्दू की बात है तो ये आप में से ज़्यादातर लोग इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि ये सिलसिला साल 2007 में ही शुरू हुआ। कोई ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, 15 साल तकरीबन पहले की बात ज़ोर शोर से उठी। तो हमारे पड़ोसी मुल्क के एक अखबार से ये सिलसिला शुरू हुआ। फिर हमारे यहाँ दिल्ली यूनिवर्सिटी के कुछ असातिज़ा थे जिन्होंने इस हवाले से गुफ्तगू की और ये तय पाया कि योम उर्दू मनाया जाए। अब कब मनाया जाए, इस हवाले से क्या किया जाए, तो उन्होंने कहा जी ठीक है, हम इस तरह करते हैं कि योम उर्दू को इकबाल के नाम से मंसूब किए देते हैं। लेकिन यहाँ ये बात काबिल गौर है कि इकबाल की पैदाइश को लेकर भी अभी तक जो हमारे मुहक्किकीन हैं उनमें इख्तिलाफ है। आज भी बहुत से मोतबर मुहक्किकीन की किताबों में, और जो उर्दू की इस वक्त की सबसे बड़ी वेबसाइट है rekta.org, अगर आप उस पे जाएंगे तो फरवरी 1877 ही इकबाल की तारीख पैदाइश वहाँ भी लिखी हुई है। लेकिन मुहक्किकीन ने इत्तफाक राय से 9 नवंबर जुमा 1877 ईस्वी को कबूल कर लिया है कि इकबाल सियालकोट में पैदा हुए थे। तो इस हवाले से जहां तक बात होती है कि योम इकबाल 9 नवंबर को मनाया जाए, तो किसी भी मोतबर इदारे ने ये हतमी फैसला नहीं लिया है। कुछ लोग इसको 9 नवंबर को मना रहे हैं। आपको शायद इस बात का इल्म हो कि बिहार में खुसूसियत के साथ छोटे पैमाने पर ही से ही मौलाना आज़ाद का योम पैदाइश, जैसा कि आपने कहा कि 2 दिन के बाद 11 नवंबर को है, तो 11 नवंबर 1888 को मौलाना आज़ाद पैदा हुए थे जो हमारे पहले वजीर तालीम थे। तो 11 नवंबर को भी कुछ लोग योम उर्दू के तौर पे मनाते हैं। इसमें इकबाल की अज़मत या उनकी खिदमत या उर्दू के तई उनकी मोहब्बत या उर्दू शायरी में, उर्दू तहक़ीक़ में या मज़मून निगारी में, तहकीकी मज़ामीन के हवाले से मैं बात कह रहा हूँ, उनकी जो शख्सियत है वो उस पर कोई सवाल नहीं उठता। लेकिन सवाल इस बात पे उठता है कि कौन तय करेगा कि उर्दू का दिन कब मनाया जाए। इस हवाले से मैं एक आध बात और गोश गुजार करना चाहूँगा। जो हैं हमारे मुहक्किकीन वो इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि 2 शख्सियात को लेकर एक बहुत बड़ा मसला हमारे उत्तर प्रदेश में उठा। जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के एक उस्ताद ने ये मुद्दा उठाया कि देवनारायण पांडे और जय बहादुर सिंह के जो योम शहादत हैं उनको योम उर्दू के तौर पर मनाया जाए। आप में से शायद जो हमारे कुछ नौजवान हैं वो इस बात से वाकिफ ना हो कि ये देवनारायण पांडे और जय बहादुर सिंह कौन है जिनके नाम पे योम उर्दू मनाने की बात की जा रही है। पंडित देवनारायण पांडे और जय बहादुर सिंह ऐसे आशिकाने उर्दू हैं जिनकी खिदमत उर्दू दा तबका अगर फरामोश करता है तो वो मैं कहूँगा कि जहनी पस्ती है। इन दोनों मुजाहिदीन उर्दू ने उर्दू के मुहाफ़िज़ दस्ते के तौर पे काम किया और जो तहरीक 1967 में यानी कि 1967 में शुरू हुई कि उत्तर प्रदेश में उर्दू को दूसरी सरकारी जुबान का दर्जा देने का मुतालबा शुरू हुआ। बाद उसे दिया गया, लेकिन जब पहले ये मसला उठा तो ये बात है 22 मार्च 1967 की कि कानपुर के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के दफ्तर के बाहर देवनारायण पंडित ने और जय बहादुर सिंह ने लखनऊ में असेंबली के बाहर भूख हड़ताल शुरू की थी। जी हाँ, और इस भूख हड़ताल का नतीजा ये निकला कि 20 मार्च को जो भूख हड़ताल देवनारायण पांडे ने शुरू की, 31 मार्च 1967 को उसी भूख हड़ताल के दौरान वो इस दारे फानी से कूच कर गए। यानी कि उर्दू को उसका हक दिलवाने के लिए पहले शख्स थे देवनारायण पांडे जिनकी वफात हुई और उनके कुछ ही दिन बाद
जो दूसरे साथी थे इनके जय बहादुर सिंह, वो भी दाई अजल को लैबैक कह गए। तो ये उत्तर प्रदेश वालों ने ये कहा कि उर्दू के लिए जान देने वाली ये शख्सियात हैं, इन्हीं के इस योम शहादत को यानी कि 31 मार्च को 1967 की उस मुनासबत से योम उर्दू के तौर पे मनाया जाए। तो यहाँ ये बात तय है कि बेशक बरे सगीर पाको हिंद में और खसूसियत के साथ हमारे पड़ोसी देश में इकबाल के हवाले से, इकबाल की योम पैदाइश के हवाले से उर्दू योम इकबाल को योम उर्दू के तौर पे भी कुछ लोग मनाते हैं, लेकिन सरकारी तौर पर ना तो हमारे पड़ोसी मुल्क ने इसका कोई ऐलान किया है, ना ही हमारे यहाँ इसका कोई ऐलान हुआ है, जो कि हमारा भारतवर्ष उर्दू की जन्मभूमि है। तो इस एतबार से ये हतमी तौर से कहना कि जब किसी मोतबर इदारे ने, इल्मी अदबी इदारे ने या सरकारी इदारे ने या किसी सरकारी हुकूमत ने सरहद के दोनों जानब इस तरह का कोई फैसला नहीं लिया है जो उर्दू की दो बड़ी बस्तियां हैं, तो इस एतबार से ये कहना और हतमी तौर से कह देना कि 9 नवंबर योम इकबाल को हम योम उर्दू के तौर पर मनाएंगे, ये थोड़ी सी ज्यादती होगी। और यकीनन किसी भी दिन को मनाने के लिए एक उसको ऑथेंटिकेट करने के लिए, उसकी एतबारियत को बढ़ाने के लिए, जब तक कि कोई सरकारी इदारा या मोतबर इल्मी इदारा, अदबी इदारा इसका फैसला नहीं करता, तो वो ज्यादती है। ताहम मनाया जा रहा है। इसी बहाने से हम और खुसूसियत के साथ हमारी नौजवान नस्ल याद कर लेती है इकबाल को, उनके अफकार को। अभी यशपाल जी बोल रहे थे तो उन्होंने जो इकबाल के नाम से 3 बड़े फ़लसफ़े मौसूम किए जाते हैं, मंसूब किए जाते हैं, उनका जिक्र किया। इकबाल की दीगर खिदमात की बात है, इकबाल की सियासी खिदमात की बात है, उनकी पॉलिटिकल थाट्स की बात है। तो यकीनन इकबाल माजी करीब के जो बड़े जहन पैदा हुए हैं एशिया में, उनमें से एक नाम है। उस एतबार से हमें उनसे मुतारिफ होना चाहिए, उनके अफकारात की हमारी अमली ज़िंदगी में क्या अहमियत है उसे समझने की कोशिश करनी चाहिए। हमारे अदब को फ़रोग़ देने में क्या यकीनन नज़्म में उनकी टक्कर का कोई शायर हमारे पास और मिलता है या नहीं मिलता, ये अलग मबाहिस हैं। लेकिन आपका सवाल ये था कि क्या हतमी तौर से 9 नवंबर को योम उर्दू के तौर पे मंसूब किया जा सकता है, तो इसका अभी तक कोई भी सरकारी सतह पे, ना तो हमारे मुल्क में ना ही हमारे पड़ोसी मुल्क में, जो दुनिया भर में जहां तकरीबन अगर दोनों मुल्कों को मिला लिया जाए तो 50 करोड़ से ज्यादा लोग जिस जुबान को बोलते हैं, उस जुबान के किसी बड़े इदारे ने यह फैसला नहीं लिया है। जी बहुत बहुत शुक्रिया अनवर साहब। बहुत ही जामा अल्फाज में आपने जो है सवाल का जवाब दिया, और हमारे जहनों में जो खदशात अशकाल जो लोगों में हैं तो उसका भी अजाला हुआ। हम भी काफ़ी अरसे तक यही समझते थे कि शायद किसी अदारे ने जो है अनाउंस किया है, इसका ऐलान किया है कि 9 नवंबर को उर्दू का दिन मनाया जाएगा, तो ये हमारे जहन से अजाला हुआ। ये जो हमारे जहन में इस तरह की बात थी, लेकिन बहरहाल जो में इकबाल है, इसी सिलसिले में आज हम यहाँ पे मौजूद हैं। तो आज का प्रोग्राम का मकसद भी यही है। ये जो दिन होते हैं, तो मैं अनवर साहब से पूछना चाहता हूँ कि एक शख्सियत जिसकी शख्सियत के मुख्तलिफ पहलू हैं, डायमेंशंस हैं और जिहात हैं, तो उनको मनाने का जो है असल मकसद क्या होता है और किस तरह से मनाना चाहिए। और इकबाल की शायरी में भी बहुत सारी चीज़ें जो है वाज़िया मिलती हैं, तो उस हवाले से भी अगर आप बताएं, तो उसके बाद हम मुश्ताक सिद्दीकी साहब से भी बात करेंगे और रविश जी हैं उनसे भी बात करेंगे। जी जी देखें इब्रार साहब, जहाँ तक किसी भी शख्सियत, इकबाल से कतई नज़र भी अगर हम बात करें, किसी भी शख्सियत को उसके योम पैदाइश पे या उनके योम वफात पे हम लोग याद करते हैं, तो यकीनन इस बात का हमारे यहाँ इरादा होता है कि उनकी खिदमात के तईं खराज अक़ीदत पेश किया जाए, उसका एतराफ़ किया जाए, और साथ ही साथ उनकी उस वक्त की जो तालीमात थीं या उनकी जो खिदमात हैं इल्म अदब का तईं, वो देखें कि उनकी मौजूदा वक्त में क्या अहमियत रह गई है या रह जाती है।
تو उस एतबार से इकबाल की मानवियत जो है ना वो रोज अफजूं दिन ब दिन बढ़ती चली जाती है। उसकी वजह मैं आपको बताऊं कि इकबाल की शायरी जो है वो महज वलवला अंगेज शायरी नहीं है, या जिस तरह वो वसीम बरेलवी साहब ने कहा था कि जुल्म उर्दू पे भी होता है और इस निस्बत से जुल्म उर्दू पे भी होता है और इस निस्बत से लोग उर्दू को मुसलमान समझ लेते हैं। तो यही मामला इकबाल के साथ हुआ है कि इकबाल को हमने शायर नहीं रहने दिया, उनको हमने अल्लामा बना के पेश किया हुआ है। जब हम किसी आदमी के साथ अल्लामा बना के उसको ले आते हैं तो हम उसके कद को छोटा कर देते हैं, बढ़ाते नहीं हैं। अल्लामा, डॉक्टर, सर, ये सारी चीजें मोहम्मद इकबाल के साथ जुड़ी हुई हैं। हमें मोहम्मद इकबाल को देखना चाहिए कि मोहम्मद इकबाल क्या हैं, उन्होंने किया क्या है, उनकी खिदमात क्या हैं। जब हम उनकी बांगे दिरा से अगर हम बात शुरू करें ना, अभी 2 दिन पहले हमने दुनिया मज़ाहिब की एक अजीम तरीन शख्सियात में से एक का योम विलादत मनाया। मेरी मुराद है गुरु नानक देव जी महाराज से। आप आए, देखें कि इकबाल ने क्या कहा उनके हवाले से। बांगे दिरा में ही आपको नज्म मिल जाएगी नानक, और उस नज्म की जो उठान है वहां से आप शुरू करें तो वो शुरू होती है कि किस तरीके से गौतम आए, पैगाम हक लाए, लेकिन हम उलझे हुए थे किन ख्यालात में। फिर वो आखिर जाके पूछते हैं कि फिर उठी आखिर सदा तौहीद की पंजाब से, हिंद को एक मर्द कामिल ने जगाया ख्वाब से। तो वो अल्लामा जिसे मर्द कामिल, जिसे आम लफ्ज में हम वली कहते हैं, वो मर्द कामिल इकबाल साहब करार देते हैं गुरु नानक देव जी महाराज को, इसलिए कि उनकी समाज के तय क्या खिदमात हैं। वही हम इकबाल को उठाते हैं तो वो हिमालय से बांगे दरा का आगाज करते हैं। इकबाल को उठाते हैं तो आज भी जब हम किसी अपने कौमी त्यौहार में जाते हैं तो जो गीत हम सब के लबों पे होता है, हम सब के दिलों में जिसकी गुनगुनाहट महसूस होती है, वही रहती है कि सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, हम बुलबुलें हैं इसकी, ये गुलिस्तां हमारा, यूनान, मिस्र और रूमा सब मिट गए जहां से, अब तक मगर है बाकी नामो निशां हमारा। ये वही इकबाल हैं जिन्होंने इंसानियत की बात की, जिन्होंने हिंदुस्तानियत की बात की, जिन्होंने ये दर्स दिया कि मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी हैं हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा। ये वही इकबाल हैं जो राम को इमामे हिंद कहते हैं। रामचंद्र जी पे उन्होंने पूरी नज्म लिख डाली। आज भी मेरे जो सनातनी भाई हैं, यशपाल जी यहाँ मौजूद हैं, अगर हम इनको कहें कि यशपाल भाई अभी गायत्री मंत्र सुनाइएगा तो सुना देंगे। फिर मैं बड़े एहतराम से ये बात कहूंगा कि अगर मैं इन्हीं से कहूं या किसी और भी मेरे पढ़े लिखे भाई से मैं कहता हूं तो हम उसकी व्याख्या नहीं कर पाते। लेकिन इकबाल ने एक नज्म लिखी बांगे दिरा में आफ्ताब, जो गायत्री मंत्र का मंजूम तर्जुमा है। संस्कृत के एक बहुत बड़े मुफक्किर हुए हैं भर्तृहरि हरि, शायर भी हुए हैं। भर्तृहरि हरि के शेरों को, उनके संस्कृत शेरों को, उनके अकवाल को शेर में ढालकर इकबाल ने हमारे सामने लाया। और वो लोग जो संस्कृत से बराह रास्त वाकिफ नहीं थे, मानूस नहीं थे, इकबाल का मशहूर शेर सबको याद होगा जितने लोग मुझे सुन पा रहे हैं कि फूल की पत्ती से कट सकता है हीरे का जिगर, मर्द नादा पर कलामे नर्म नाजुक बेअसर। ये भर्तृहरि हरि का थॉट है जिसे इकबाल लेके आए। तो उस एतबार से आप देखें कि इकबाल की मानवियत कम नहीं हुई है बल्कि बढ़ी है। और इस दिन पे हमें इकबाल से जुड़े उन पहलुओं को उजागर करने की कोशिश करनी चाहिए जो उनकी शायरी के जरिए एक पैगाम बनकर हमारे लिए हैं। और मौजूदा तनाजुर में अगर हम देखें जो सियासी समाजी मंजरनामा पूरे मुल्क को तो छोड़ दें बल्कि पूरे बरे सगीर पाको हिंद और पूरे एशिया में और दुनिया के बाकी हिस्सों में फैला हुआ है, तो वहां इस तरह के अफकारात जो हैं वो यकीनन आपको एक बेहतर इंसान बनने में मुआविन साबित होते हैं। जी बहुत बहुत शुक्रिया। आपने बहुत ही अच्छे अंदाज में जो है हमें समझाने की कोशिश की। बहुत सारे पहलुओं को आपने जो है समेटा और हमें बहुत ही कीमती बातों की मालूमात हासिल हुई।
یقیناً ہمارا مقصد بھی یہی ہے کہ نوجوان نسل تک آج ہم جو ہے ہمارا ایک چھوٹا سا پلیٹ فارم ہے، لیکن ہم کوشش کرتے ہیں کہ نوجوان نسل تک، سماج تک جو ہے علامہ اقبال کی شاعری یا ان کی شخصیت کے مختلف پہلوؤں کو پہنچایا جائے۔ تو بہت بہت شکریہ۔ اس کے بعد میں جو ہے خراج عقیدت سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے بابا غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی میں گوجری، پہاڑی اور کشمیری کا جو مرکز ہے اس میں کام کر رہے ہیں ڈاکٹر مشتاق صدیقی صاحب، ان کی طرف بڑھتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ وہ اپنا مائک انمیوٹ کر کے علامہ اقبال کو انہوں نے جس طرح سے بھی سمجھا ہے، جو ہے اپنی جو ہے ان کا پی ایچ ڈی بھی جو ہے انہوں نے کی ہے، تو انہوں نے جتنی بھی شاعری پڑھی ہے جا ان کو سمجھتے ہیں علامہ اقبال کو، تو اپنے ٹریبیوٹ کے طور پر جو بھی کچھ کہنا چاہتے ہیں تو جو ہے سامعین کی سماعتوں تک اپنی بات پہنچائیں۔ اور میں چاہوں گا کہ ریسرچ کے حوالے سے بھی اگر وہ تھوڑی سی بات کریں کہ ایک ادیب پر اگر 7,000 جو ہے سے زائد کتابیں جو ہے ان کی شاعری یا دوسرے پہلوؤں پر لکھی گئی ہیں، تو وہ کون سا پہلو ہے؟ میرے حساب سے تو علامہ اقبال کو شاعر کے طور پر بھی مکمل طور پر دریافت نہیں کیا گیا ہے، تو آپ اس حوالے سے بھی اگر بات کریں تو بہتر ہے۔ ہلو، میری آواز آ رہی جی ہے؟ جی آ رہی ہے، تھوڑا سا مائک قریب کر لیں، بہتر آئے گی انشاءاللہ۔ تمام سامعین و ناظرین، بالخصوص استاد محترم انور خان صاحب اور کلب ہوسٹ کی پوری ٹیم کو مشتاق صدیقی کا خلوص برا سلام عرض ہو۔ جی وعلیکم السلام۔ اس نیت اور شکریہ کے ساتھ آج ہم سب مل کر اردو کے عظیم شاعر مفکر ڈاکٹر اقبال کو ان کے یوم ولادت کے موقع پر خراج عقیدت کے ہار اور پھول نشاور کریں۔ آپ نے 2 سوال پوچھے ہیں، ایک یہ کہ ہلو جی جی بالکل آ رہی ہے آپ کی آواز۔ 2 سوال مجھے دیے گئے ہیں، ایک یہ کہ علامہ اقبال کی شاعری کے حوالے سے آپ کیا جانتے ہیں، اور دوسرا یہ کہ جتنا بھی ان پہ ریسرچ کا کام ہوا ہے۔ میں نے ڈاکٹر اقبال کو ڈیورنگ ریسرچ جتنا پڑھا ہے ان کے بارے میں، جی جی بولیں، بالکل آپ کی آواز تھوڑی ٹوک رہی ہے، شاید نیٹ ورک کی پرابلم دقت ہے، آپ کی آواز ہم تک نہیں پہنچ پا رہی ہے۔ جی مشتاق صاحب آپ اگر لیو کر کے جوائن کریں۔ سامعین معذرت چاہتے ہیں، یہ ٹیکنیکل پرابلم کی وجہ سے ان کی آواز جو ہے رک گئی، لیکن دوبارہ سے جوائن کریں گے انشاءاللہ۔ بہت عمدہ جو ہے گفتگو کا سلسلہ شروع ہوا ہے، بہت ہی مفید باتیں جو ہیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں، تو انشاءاللہ بہت جلد جو ہے مشتاق صدیقی صاحب ہم سے جڑیں گے۔ میں یہ کہنے کی کوشش کر رہا تھا، شاید میں کسی اور ڈائمینشن میں چلا گیا، کہ اقبال کی شخصیت کا کون سا پہلو جو ہے پیچھے رہ گیا ہے، اس حوالے سے جو ہے انور خان صاحب جو ہے بات کریں گے، لیکن ہم انتظار کر لیتے ہیں مشتاق صدیقی صاحب اگر یہاں پہ تشریف لاتے ہیں دوبارہ سے، انشاءاللہ وہ کوشش ضرور کر رہے ہیں۔ ضرور 1 منٹ کا ہم انتظار کرتے ہیں، اس کے بعد ہم ضرور جو ہے انور خان صاحب کی طرف بڑھیں گے۔ اور یہ میرا سوال تھا کہ کون سا پہلو جو ہے زیادہ اجاگر ہو گیا ہے اور کون سا پہلو سب سے زیادہ پیچھے رہ گیا، اور جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ علامہ اقبال صاحب نے خود بھی کسی شعر میں فرمایا ہے کہ میں شاعر نہیں ہوں، انہوں نے جو ہے
جو قرآن مقدس ہے اس کا پیغام جو ہے لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس کو شاعری کو وسیلہ بنایا ہے۔ اس حوالے سے بھی جو ہے بات ہوگی۔ 1 منٹ کے لیے ہم جو ہے انتظار کر رہے ہیں، لیکن دوبارہ سے جو ہے مشتاق صاحب اگر جڑ جاتے ہیں تو وہ بات کریں گے۔ انور خان صاحب، ہم آپ سے گزارش کر رہے ہیں کہ مشتاق صاحب جڑ نہیں پا رہے ہیں تو آپ ہی سوال کو سمیٹیں کہ کون سا پہلو ایسا رہ گیا ہے جس پر زیادہ کام نہیں ہوا ہے۔ دیکھیں ابرار صاحب، جو بات ابھی آپ کر رہے تھے نا کہ اقبال نے خود کہا ہے کہ میں شاعر نہیں ہوں، پھر 6 کتابیں بھی لکھ ماری، اور پھر یہ ہے جناب کہ میں قرآن اور پتہ نہیں کیا کیا۔ میں نے آپ کو جو باتیں کہیں کہ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان، یہ کون سا قرآن ہے؟ نانک پہ نظم لکھی تو یہ کون سا قرآن ہے؟ گوتم پہ نظم لکھی تو یہ بعد میں لوگوں کی پھیلائی ہوئی باتیں ہیں۔ علامہ اقبال کو آپ صرف ایک انسان کی حیثیت سے پہلے دیکھنے کی کوشش کریں، آپ انہیں علامہ مت بنائیں، آپ ہی نہیں بلکہ جو سارے ہم لوگ بنا رہے ہیں جن میں میں بھی شامل ہوں۔ علامہ کے ساتھ، ڈاکٹر اقبال کے نام کے ساتھ ہم علامہ لگا کے چلتے ہیں۔ آپ وہ دیکھیں کہ انہوں نے انسانیت کے لیے کیا درس دیا ہے۔ آپ یا میں جب ان کو یہ کہیں گے کہ انہوں نے محض دین کی خدمت کے لیے سارا کچھ کر دیا، جب ہم کہتے ہیں مسجد کرتبہ لکھی، فلسفہ ابلیس لکھا، تو پھر وہی اقبال علامہ ہو گئے جس کے لیے ملاؤں نے فتوے لگائے یہ تھے کفر کے، جب انہوں نے شکوہ لکھی تھی کہ کیوں زیاں کار بنوں سود فراموش رہوں، نالے بلبل کے سنوں اور ہمہ تنگوش رہوں، ہم نوا میں بھی کوئی گل ہوں کہ خاموش رہوں، جرت آموز میری تاب سخن ہے مجھ کو، شکوہ اللہ سے خاکم بدہن ہے مجھ کو، تھی تو موجود ازل سے ہی۔ یعنی کہ وہ پورا شکوہ پھر ملاؤں نے تنگ کیا تو اس کے بعد انہیں جواب شکوہ لکھنا پڑا۔ تو اقبال کو بحیثیت شاعر دیکھیں، ان کی دینی معلومات پر ہم نے کوئی سوال نہیں اٹھانا۔ بات یہ ہے کہ اقبال کو صرف شاعر کی حیثیت سے دیکھیں، جو شاعری وہ کہہ گئے ہیں۔ ہمارے ہاں استاد محترم کالرا صاحب تھے جموں یونیورسٹی میں، شام لال کالرا صاحب، جنہیں عابد پشاوری کے نام سے بھی جانتے ہیں۔ تو ان کے پاس ہمارے ایک دوست تشریف لے گئے۔ کالرا صاحب اردو میں ہمارا جو اقبالیہ، معاف کیجیے گا، غالبیات ہیں، اس کے ماہرین میں سے ایک شمار کیے جاتے تھے، اور جو اسپیشل اسٹڈی آف غالب ہے، وہ اس والا جو پیپر تھا وہ خصوصیت کے ساتھ کالرا صاحب کے پاس ہوتا تھا۔ تو ہمارے ایک دوست ان کے پاس گئے اور غالب کا ایک شعر کہ حضرت مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اس شعر میں اقبال کے، معاف کیجیے گا، غالب کیا کہنا چاہتے ہیں۔ تو کالرا صاحب نے غصے میں کہا کہ برخوردار آپ یوں کیجئے کہ آپ پہلے اس فانی دنیا کو چھوڑیے، عالم برزخ، عالم ارواح میں تشریف لے جائیے، وہاں غالب کو تلاش کیجئے اور ان سے پوچھیے کہ وہ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ میں تو یہی کہوں گا جو مجھے سمجھ آئی ہے۔ تو ہمیں یہ چھوڑ دینا چاہیے کہ اقبال کی باتیں یا ان کے ساتھ جو منسوب کی ہوئی چیزیں وہ کیا ہیں۔ ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ اقبال کی شاعری فنی معیار پہ کہاں پوری اترتی ہے، اقبال نے کیا نیا کنٹریبیوٹ کیا، اقبال نے کیا باتیں کی۔ خود ہی کا مسئلہ ہے جہاں تک، اس کی بات کریں۔ اقبال نے جو ایک سمبل لیا ہے، ایک استعارہ لیا ہے، ایک علامت لے کے آئے ہیں شاہین کو، اس کی بات کریں۔ بھئی اگر شاہین لفظ بنیادی طور پہ ہمارے بھارت ورش کا نہیں ہے تو اس کا یہ مطلب تھوڑی ہے اقبال صرف مسلمانوں کی بات کر رہے ہیں۔ اقبال جب کہتے ہیں پلٹنا، جھپٹنا، جھپٹ کر پلٹنا، لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ، یا اقبال جب یہ کہتے ہیں کہ محبت مجھے ان جوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمند، تو کیوں ہم اقبال کو محدود کریں یہ کہہ کر؟ اقبال کے ساتھ سب سے بڑی زیادتی یہی ہو رہی ہے کہ اقبال کو ہم شاعر مشرق نہ رہ کہہ کر، ایک عظیم شاعر نہ کہہ کر، ایک عالم دین کے طور پر پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جس سے ہم ان کا قد بڑھا نہیں رہے، ان کی خدمات کا اعتراف نہیں کر رہے بلکہ گھٹا رہے ہیں۔ آپ خود ہی دیکھیں نا، وہ کیا کہتے ہیں اقبال، خود ہی کیا ہے راز درون حیات، خود ہی کیا ہے بیداری کائنات، ازل اس کے پیچھے ابد سامنے، نہ حد اس کے پیچھے نہ حد سامنے، زمانے کے دھارے میں بہتی ہوئی، ستم اس کی موجوں کے سہتی ہوئی، ازل سے ہے یہ
कशमकश में असीर, हुई खाके आदम में सूरत पजीर, खुदी का नशे मन तेरे दिल में है, फलक जिस तरह आंख के तिल में है। तो शायर मशरक इकबाल एक मल्टी डायमेंशनल हमा जहत शायर हैं, बल्कि ये कह लें कि वो महज एक शायर नहीं बल्कि एक अजीम मुफक्किर फलसफी भी हैं। एक ऐसे मुफक्किर जिन्होंने जिंदगी के मुख्तलिफ और मुतनव्वो मसाइल पर बरसों मुसलसल गौर फिक्र के बाद अपने कलाम और नसरी मकालाजात के जरिए ऐसी पुर अज हिकमत और बसीरत अफरोज ख्यालात पेश किए हैं जिन्होंने लोगों के दिलो दिमाग पर गहरा असर डाला है। आप ईमानदारी से कहिएगा इबरार साहब या जो बाकी मेरे मुअज़्ज़ज़ साथी जुड़े हुए हैं कि हमने इकबाल के गिने चुने 20-50 शेरों के अलावा संजीदगी से उनको कितना पढ़ने की कोशिश की है। आप में से मेरे समेत कितने लोग हैं जिन्होंने इकबाल के नसरी मुकालों को पढ़ा है? कितने लोग हैं जो इकबाल की अरमगान हिजाज के अंदर डूबने की कोशिश जिसने की है? कौन लोग ऐसे हैं? मैं तो ये कहता हूं कि आज भी इकबाल की जो तलमीहात हैं, अगर आपको पूरी हिस्ट्री पे अबूर नहीं है तो आप उनके शेरों की तशरीह करने के काबिल नहीं है। तो इकबाल की शख्सियत के साथ जो जुड़े हुए मल्टी डायमेंशंस हैं कि वो कितने बड़े तारीख के माहिर थे, वो कितने बड़े ज्योग्राफी के माहिर थे, वो कितने बड़े फलसफे के माहिर थे कि 1908 में जब हमारे यहाँ मैट्रिकुलेट लोग नहीं मिलते थे तो जम्मू के पड़ोस में है ना सियालकोट, यहाँ का रहने वाला एक नौजवान म्यूनिख यूनिवर्सिटी में जाके डॉक्टरेट कर रहा है, यहाँ का एक नौजवान जाके कैम्ब्रिज में पढ़ रहा है। तो उनकी वो कंट्रीब्यूशन, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जब हो रही है तो इकबाल उसमें शिरकत कर रहे हैं। तो बरसगीर पाको हिंद को अंग्रेजों की गुलामी से निजात दिलाने वाले जिन लोगों ने कलमी तौर पर जिहाद किया है, जिन लोगों ने एक जहन साजी की है, उनकी उन कंट्रीब्यूशंस को हम क्यों नहीं देखते? तो ये वो बातें हैं जिन पे गौर करने की जरूरत है। जब तक हम इकबाल को सिर्फ मुसलमानों के दायरे में कैद करके रखेंगे तो दुनिया इकबाल के अफकार से वाकिफ नहीं हो पाएगी। ये इकबाल के साथ आज तक की डेट में सबसे बड़ी ज्यादती हो रही है कि जो हम इकबाल को महदूद किए जा रहे हैं। जगन्नाथ आज़ाद साहब जिस जम्मू यूनिवर्सिटी के साथ हम सब जुड़े हुए हैं तकरीबन जो लोग हैं, तो वो इसी यूनिवर्सिटी की चेयर पे बैठ के उन्होंने इकबालियात पे इतना काम किया। और ईमानदारी से हम कहें कि हम आज जगन्नाथ की उन खिदमात को पढ़ रहे हैं इकबाल के हवाले से, यकीनन नहीं। तो खरेजे अकीदत इकबाल को ये होगा कि उनको असर नो तलाश किया जाए, उनके उन पहलुओं को तलाशा जाए जिनकी इफादियत, जिनकी अहमियत आज की डेट में ज्यादा है। हम जब इकबाल के ज़मानो मकान की बात करते हैं तो ये टाइम एंड स्पेस का इतना बड़ा कंसेप्ट है जिसने हमेशा से दुनिया को हिला के रखा हुआ है। आइंस्टाइन की हम बात करते हैं, अल्बर्ट आइंस्टाइन की, तो अल्बर्ट आइंस्टाइन का जो इजाफियत का नजरिया है, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी की जो बात है, वो जमाना उस मकान के इर्द गिर्द घूमती है। कब आप जमान से मावरा हो जाते हैं, कब आप मकान से मावरा हो जाते हैं, तो वो इकबाल के हाँ हमें पहले से मिल रहा है। निश्चय से जब मिले, आप सब इस बात को जानते हैं, तो निश्चय के साथ बात करते हुए उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस सुनाई कि ला तसब्बुद दहर, कि जमाने को बुरा मत कहो, जमाना खुदा है। तो वो लिखा गया है कि निश्चय उछल पड़ा कि ये बात किसने कही, कब कही। तो ये वो अफकारात हैं जो हमें जदीद दुनिया से जोड़ने वाले हैं, जिन पे बात करने की जरूरत है। हम क्यों उसकी मस्जिद कर्तबा को लेके बैठ जाते हैं, हम क्यों इस बात को लेके बैठे हुए हैं? उन्होंने कहा कि मैं सिर्फ कुरान की बात कर, उन्होंने कुरान की बात नहीं की, यकीनन की है। ऐसा नहीं है कि वो दीन को नहीं जानते थे, यकीनन जानते थे और बहुत ज्यादा जानते थे। लेकिन उससे बड़ी जरूरत ये है कि उनके वो अफकारात जो महज दीन के साथ जुड़े हुए नहीं हैं बल्कि पूरी आलमे इंसानियत के लिए हैं, पूरी कायनात के लिए हैं, उनकी शायरी उनका अहाता किए हुए है, उन पहलुओं के निकाल कर उन पे तहकीक की जाए। वगरना मुहक्किकीन आजकल वो कॉपी पेस्ट वाली रिसर्च चल रही है, चबे हुए नवाले चबाए जा रहे हैं और वो सारा सिलसिला चल रहा है। तो हमारी जो नौजवान नस्ल है खुसूसियत के साथ, वो सिर्फ डिग्री के चक्कर में ना पड़े बल्कि इकबाल के जो पोशीदा पहलू हैं उनकी शख्सियत के, उन पे तहकीकी काम करे, सो दैट हम उनको सही खराज अकीदत पेश कर पाए। जी बहुत बहुत शुक्रिया उस्ताद मोहतरम, बहुत ही उम्दा जो है आपने वजाहत फरमाई। मेरा जो मौजू था बिल्कुल इसीलिए था कि नौजवान नस्ल जो है समझे इस चीज़ को कि इकबाल साहब के साथ जो हैं बातें जो है जोड़ दी गई हैं, उनको
ہمیں تلاشنا ہے کہ کون سی بات جو ہے ڈاکٹر علامہ اقبال سے جو ہے جوڑ دی گئی ہیں اور اصل کیا ہے، اور جو ہے تحقیق کر کے سامنے لائی جانی چاہیے باتیں. تو ہمیں بڑا فخر ہوتا ہے کہ آپ نے اتنے جامع انداز میں جو ہے اپنی جو ہے بات کو رکھا، اور اس پروگرام میں آپ کے جو تاثرات ہیں، خیالات ہیں، ہمارا مقصد یہ ہے کہ آنے والے وقت میں جو ہے اس کو تحریری صورت میں دیں، اور جو لوگوں کے ذہنوں میں، خاص کر نوجوان نسل کے ذہنوں میں جو اشکال ہیں، جو ہے غلط باتیں ہیں، تو ان کا ازالہ ہو. آج کے پروگرام میں بھی بہت عمدہ طریقے سے آپ نے جو ہے ان چیزوں کو اجاگر کیا ہے جو اقبال صاحب سے منسوب ہو گئی ہیں. تو انشاءاللہ دوبارہ سے آپ سے رجوع کریں گے. میں مشتاق صدیقی صاحب کو دوبارہ سے دعوت دینا چاہتا ہوں، کیونکہ ان کی آواز درمیان میں رک گئی تھی، تو وہ جو کہنا چاہتے ہیں تو ضرور اپنی بات رکھیں. جی مشتاق صاحب، آپ کو آواز پہنچ رہی ہے؟ جی مشتاق صاحب، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی جی، آپ جو ہے بات کریں، آپ کا مائک جو ہے ان میوٹ ہے، آپ بات کریں گے تو ہمیں جو ہے سنائی دے گا. شاید ٹیکنیکل پرابلم ہے، وہ نہیں بول پا رہے ہیں، تو اس وجہ سے وہ شاید بول بھی رہے ہیں لیکن ہم تک آواز نہیں آ رہی ہے. ایسا پرابلم بھی ہو جاتا ہے. تو ہم ان سے دوبارہ سے گزارش کریں گے وہ لیو کر کے جوائن کریں، لیکن تب تک میں جو ہے جہانگیر روش صاحب، جن کا تعلق جو ہے کشتواڑ سے ہے، تو آپ سے گزارش کروں گا کہ جو آپ اپنی بات رکھنا چاہتے ہیں، چاہے شاعری کے حوالے سے بات کریں، چاہے فلسفے کے حوالے سے بات کریں، چاہے کوئی بھی پہلو جو آپ سمجھتے ہیں کہ اپنی بات یہاں پہ رکھی جائے، تو وہ ضرور اپنا مائک جو ہے انمیوٹ کریں اور بات رکھیں. جی جہانگیر روش صاحب. شاید میرے ہی نیٹ ورک میں کوئی پرابلم ہے، میں لیو کر کے جوائن کرتا ہوں. جی جی طارق صاحب، آپ کا نیٹ ورک ٹھیک ہے، آپ کی آواز ٹھیک آ رہی ہے. اچھا، جو مشتاق صدیقی صاحب کی آواز نہیں آ رہی تھی، تو انہوں نے بھی لیو کیا ہے. اب جو ہے آپ کو پتا ہے کہ جو ہے آن لائن پروگرامز میں اس طرح کی دقتیں آتی رہتی ہیں، لیکن ہم بھی ڈٹے ہوئے ہیں ہلو، بات السلام کرنے علیکم. کے لیے، اپنے پروگرام کو آرگنائز کرنے. جی رویش صاحب، جو ہے آپ جو ہے اپنی بات رکھنا چاہتے ہیں خراج عقیدت کے طور پر، جو بھی آپ یہاں اپنی بات رکھنا چاہتے ہیں ضرور رکھیں. جی السلام علیکم، وعلیکم آداب. السلام. حاضرین مجلس کی اجازت سے میں اقبال پہ چند جملے پیش کرنے کی جسارت کرنا چاہوں گا. یوم اقبال پہ اقبال کے متعلق جتنے بھی باتیں ہوتی ہیں، چاہے وہ انجمنیں بنتی ہیں یا کچھ اور بنتی ہیں، تو میں تھوڑا سا مختلف پہلو پہ بات کرنا چاہتا ہوں اقبال کے. تھوڑا سا ہم تو شاعری کو انجوائے بھی کرتے ہیں، دوسرے طریقوں سے بھی شاعری کو پڑھتے ہیں، اور جو وطنی شاعری ہے یا کچھ یا دوسری طرح کی شاعری جو ہے تو اس کو پڑھتے ہیں. لیکن میں بطور خاص اقبال کی جو فلسفیانہ شاعری ہے یا اقبال کے جو فلسفیانہ جو مقالات ہیں ان پہ تھوڑا سا بات کرنا چاہوں گا ہلکے پھلکے انداز میں. پہلی بات یہ ہے کہ اقبال کو میں ایک خالص فلسفی شاعر مانتا ہوں. مذہب کا بھی ان کے ہاں ٹچ ہے، وہ الگ بات ہے. کیونکہ میں کہتا ہوں کہ بر صغیر میں اگر ٹیگور کے علاوہ کوئی فلسفیانہ شاعر آیا تو وہ اقبال ہیں. تو اقبال کے ہاں ایک خوبی یہ ہے کہ جو ان کو آفاقی بنانے میں مدد دیتی ہے وہ یہ ہے کہ وہ دنیائے فلسفہ کے جتنے بھی فلاسفہ ہیں ان کے فلسفے تک رسائی بھی ان کو ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ بعض فلسفے کی شقیں جو ان کی ہیں وہ اقبال کے ہاں نئی ہیں.
تو دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح سے میں بطور خاص فلسفہ تصوف پہ آؤں گا، اقبال کے یہاں علم کے فلسفے پہ، جس کو ہم ایپسٹمولوجی کہتے ہیں، اس فلسفے پہ بھی بات ہے، یا دوسرے جو فلسفے ہیں، تو میں بطور خاص فلسفہ تصوف پہ تھوڑا سا اپنی بات کو رکھنا چاہوں گا، کیونکہ فلسفے کو جتنا بھی ہم پھیلائیں گے تو وہ سمیٹنا مشکل ہو جائے گا۔ میں کوشش کروں گا کہ فلسفہ تصوف پہ ہی رہوں۔ تو پہلی بات یہ ہے کہ فلسفہ تصوف کا ڈائریکٹ جو ہے رشتہ جو ہے یا تعلق ہے وہ مذہب کے ساتھ ہے، چاہے وہ کوئی بھی مذہب ہو، چاہے وہ ہندوازم میں ہمیں شنکراچاریہ کی وحدت الوجود ہو، یا ہمیں ابن عربی کا وحدت الوجود ہو، یا پولوٹائنس کا ہمارا فلسفہ اشراق ہو، یا ہمارے پاس پلیٹو کا جو فلاسفی آف آئیڈیاز ہوں۔ تو اس کا جو ہے ہر دور میں فلسفہ تصوف اور خاص کر وحدت الوجود کا ہر دور میں اس نے فلاسفی کو جو ہے فلسفے کو متاثر کیا ہے، پہلی بات۔ تو اس کے علاوہ ہمیں میں یہ یہاں تھوڑا سا اس پہ بات کرنا چاہوں گا کہ اقبال نے کس طرح سے اس فلسفہ تصوف کو جو ہے اسلامی بنا کر پیش کیا، اور دوسری بات ہے کہ کس طرح سے اقبال نے دوسرے فلاسفہ سے، جو دوسرے فلاسفہ تھے لائک پولوٹائنس ہے، پلیٹو ہے، ابن عربی ہے، یا شنکراچاریہ، ان سے کس طرح سے انہوں نے جو ہے اس کو مختلف پیش کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو اس حوالے سے ہمیں ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹس ان اسلام یہ کتاب بھی دیکھنی پڑے گی۔ اس کے علاوہ جو ہے اقبال کی جو ہے اسرار خودی، جس میں انہوں نے اقبال نے جو ہے خاص طور پر ابن عربی اور حافظ شیرازی اور بطور خاص جو ہے افلاطون کو جو ہے تنقید کا نشانہ بنایا، اس کی وجہ ہے۔ اور ابن عربی کو صرف ایک شک پہ انہوں نے کہا کہ آپ تھوڑا سا جو ہے غیر اسلامی تصوف کو جو ہے پروان چڑھانے کی بات کرتے ہیں، غیر اسلامی تصوف کی بات کرتے ہیں، تو اس کی وجہ ہے، اس کی وہ دلیل پوری دیتے ہیں فلسفہ تصوف میں اقبال۔ تو اقبال کہتے ہیں کہ اقبال کی تحقیق اتنی وسیع ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ بات کرتے ہیں تو اسرار خودی میں ہی وہ کہتے ہیں، جب وہ افلاطون کے ذیل میں بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ وہ اس کو گوسف خاندان قدیم کہتے ہیں، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ وہ بھیڑیا ہے، اس نے جو ہے غلط تصورات جو ہے رہبانیت کو فروغ دیا۔ تو وہ جو آج ہم فلسفہ تصوف جو ہے ہم پریکٹس کر رہے ہیں، اقبال اس کو کہتے ہیں کہ یہ وہی فلسفہ تصوف ہے جو پلیٹو نے دیا تھا، جو رہبانیت کا درس دیتا ہے، جو فلاسفی آف آئیڈیاز میں۔ اقبال کہتے ہیں کہ بعد میں کیا ہوا کہ وہی فلسفہ جو ہے ٹرانسلیٹ ہوا، اور وہ عرب جو مترجمین تھے انہوں نے جو اس کو ترجمہ کیا، اور اس کے بعد جو ہے عربوں نے یہ سمجھا کہ یہ شاید ایرسٹوٹل کا فلسفہ ہے، انہوں نے اس کو اپنا لیا۔ اس کے بعد جب پولوٹائنس آئے تو پولوٹائنس نے اس کو اچھے سے اس کا چربہ جو ہے پیش کیا، تو برصغیر میں وہی وحدت الوجود آیا، جس کو بعد میں ابن عربی وغیرہ نے جو ہے پیش کیا۔ تو یہاں لیکن اقبال نے ایک بہت زبردست بات کہی ہے فلسفہ تصوف، انہوں نے کہا کہ یہاں اگر کوئی اس غیر اسلامی وحدت الوجود سے بچ پایا تو وہ ابن رشد اندلسی، جس کو ویسٹ میں ایویروز کہتے ہیں، وہ بچ پایا، باقی جو ہے کوئی بھی شخص جو ہے اس غیر اسلامی تصوف سے بچ نہیں پایا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ غیر اسلامی تصوف کی شک وہ تھی جو پلیٹو نے شروع کی تھی۔ وہ کہتا تھا کہ اللہ کا وجود صرف ہے، بندے کا وجود جو ہے اور کائنات کا وجود جو ہے، جس کو انہوں نے واجب اور ممکن میں تقسیم کیا۔ میں ٹیکنیکل ٹرمز یوز نہیں کروں گا، میں یہی کہوں گا کہ پلیٹو نے کہا تھا کہ اللہ کا وجود تو ہے، لیکن بندے کا وجود جو ہے وہ جزوی ہے، یا اس کو ہم کہہ سکتے ہیں ریفلیکشن ہے۔ تو اسی کو آگے بڑھایا گیا، اور ابن عربی نے بھی وہی کہا کہ انہوں نے کہا کہ عینیت ہے۔ تو اقبال کہتے ہیں کہ بندے اور اللہ میں عینیت نہیں ہو سکتی، یعنی کہ بندہ اور خدا ایک نہیں ہو سکتے۔ تو اس طرح سے جیسے اقبال نے اسرار خودی میں کہا، حافظ شیرازی کے بارے میں کہا، انہوں نے کہا کہ انہوں نے بھی اسی چیز کو پروپوگیٹ کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہوشیار باش از حافظ صحبا گسار، جامش از زہر اجل سرمایہ دار، بے نیاز از محفل حافظ گزر، الحذر از گوس فنداں الحذر۔ مطلب اس سے بچنے کی، الحذر کہتے ہیں کہ اس گوس فنداں، اس بحریے سے بچنے کی کوشش کیجیے۔ اس کے علاوہ اقبال جو ہے
جب افلاطون کے بارے میں کہتے ہیں کہ راہب دیرین افلاطون حکیم از گروہ گوسفندان قدیم رخش او در ظلمت معقول گم، اس کا گھوڑا جو ہے وہ جہالت کے اندھیرے میں جو ہے وہ چلا گیا، در کوہستان وجود افکندسم۔ تو کہنے کا یہ مطلب ہے کہ جو افلاطون اور پلوٹائنس وغیرہ کا جو ہے فلسفہ تھا وہ ابن عربی کے ہاں آیا، جو عینیت کا تصور تھا کہ بندہ اور معبود ایک ہیں، یعنی کہ ہم ریفلیکشن ہیں گاڈ کی، اور اقبال کہتا ہے کہ ہم یہ عینیت نہیں ہے، عینیت اگر ہے تو ہم شرک میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ تو اس فلسفے کو اقبال نے اتنی نازکی کے ساتھ جو ہے پیش کیا، اور یہ ہمیں ایک جگہ پہ دیکھنے کو نہیں ملتی۔ اس کی جو ہے اس کو ہم جب اقبال کا پورا کلام پڑھتے ہیں، جیسے خاص کر فارسی کلام یا پیام مشرق میں، ہمیں وحدت الوجود کی بہت اچھی جھلکیاں ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں۔ تو یہ ہمیں اقبال کے کلام میں ایک جگہ پہ دیکھنے کو نہیں ملی، یا ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹس ان اسلام، وہ پڑھ کے بھی یہ چیزیں سمجھ آتی ہے کہ اقبال کا جو ہے فلسفی بیسک کیا تھی۔ تو اس کے علاوہ المختصر یہ کہ اقبال نے فلسفہ تصوف کو جو ہے وہ پلوٹائنس، پلیٹو، ابن عربی اور شنکر آچاریہ سے مختلف پیش کرنے کی کوشش کی۔ انہوں نے کہا کہ بندے اور معبود کے درمیان جو ہے عینیت نہیں ہو سکتی، یعنی کہ بندہ اور معبود ایک نہیں ہو سکتے۔ جب ہم اس کو غور سے پڑھتے ہیں ابن عربی کے فلسفے کو، تو وہ یہ مانتے ہیں کہ بندہ اور معبود ایک ہے، اور ہمارے جو ہمارے صوفی وغیرہ ہیں وہ بھی یہ چیز مانتے ہیں، لیکن اقبال اسی کو قرآن یا حدیث کی روشنی میں جو ہے ریجیکٹ کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے، اس کو سورہ اخلاص کی مثال دیتے ہیں، باقی چیزوں کی مثالیں دیتے ہیں۔ تو المختصر یہ کہ اقبال جو ہے فلسفہ وحدت الوجود کے جو قائل ہیں، اس میں جو ہے وہ دوسرے لوگوں سے بالکل مختلف۔ یہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ اقبال کے ہاں نہ ابن عربی کی کوئی مطلب فلسفے کی شک پائی جاتی ہے، نہ مجدد الفسانی کی ہے، نہ شنکر آچاریہ کی ہے۔ حالانکہ وہ کہتے بھی ہیں کہ دنیا میں 3 فلسفی ہیں جن سے آپ متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتے، ایک ہیں افلاطون، شنکر آچاریہ اور ابن عربی۔ تو لیکن وہ یہاں پہ ان سے اختلاف کرتے ہیں وحدت الوجود کے ذیل میں۔ بہت بہت شکریہ۔ جی بہت بہت شکریہ جہانگیر روی صاحب، آپ نے جو ہے علامہ اقبال کے فلسفے کے حوالے سے بات کی، بہت معلومات فراہم کی، یقیناً ہمارے سامعین اس سے مستفید ہوئے ہوں گے۔ اب میں بتانا چاہتا ہوں کہ پروگرام جو ہے اختتام کی طرف بڑھ رہا ہے، لیکن ہم اپنے سامعین کو موقع دینا چاہتے ہیں کہ وہ اپنے تاثرات رکھنا چاہیں، جائے علامہ اقبال کے حوالے سے خراج عقیدت کے 2 بول بولنا چاہیں تو ضرور اسپیکر پینل میں آ سکتے ہیں، ہینڈ ریز کا آپشن اوپن ہے۔ ہمارے درمیان بہت ساری شخصیات ہیں، جن میں جنید الشفیع صاحب جو ہیں ہمارے اسپیکر پینل میں آنا چاہتے ہیں، جنید صاحب۔ اور اس کے بعد سامعین میں دیکھ رہا ہوں سعید امیم صاحبہ ہیں، اور جہانگیر ڈاکٹر محمد صغیر صاحب ہیں، ان سے بھی گزارش ہے کہ وہ بھی اسپیکر پینل میں تشریف لائیں اور علامہ اقبال کی شخصیت اور خدمات کے حوالے سے اپنی بات مختصر رکھیں۔ جی بہت بہت شکریہ۔ اب میں پہلے میں جنید الشفیع صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنا تعارف بھی دیں اور جو ہے اپنی بات رکھیں۔ السلام علیکم، میں بیسیکلی ایک لائر ہوں بائی ٹریننگ، لیکن ابھی ایک پالیسی ریسرچر ہوں۔ میں علامہ پہ تو بچپن میں بہت پڑھا ہے، بہت دنوں کے بعد ایک نئی سیر بحث ہوئی جہاں انور صاحب نے کچھ بات کی، تو انور صاحب کی اس بات سے متفق ہوں کہ جنہیں علامہ اقبال کہتے ہیں کہ قوم کیا چیز ہے، قوموں کی امامت کیا ہے، اس راز کو کیا سمجھے بیچارے 2 رکعت کے امام، ایسے 2 وقت کے اماموں سے ہم علامہ کو سمجھنے کی جسارت بھی نہیں کر سکتے۔ جیسے مشتاق صاحب نے کہا کہ اس کے فلسفے یا بہت زیادہ وسیع ہے، تو ہمیں ہر شخص سے اس کو سمجھنے کی ضرورت نہیں، اور ضروری نہیں ہے کہ کوئی ملا یا کوئی پیٹی نیشنلسٹ اس کو جو سمجھنے کی کوشش کرے سارے جہاں سے اشیاء سے لے کے قرطبہ تک، علامہ اس کے بیانڈ بھی ہے۔ بس میں صرف کچھ اشعار پڑھنا چاہتا ہوں جو ابرار بشیر نے علامہ کی روح سے مخاطب ہو کے لکھے تھے۔ اے روح اقبال بتا تب کیا کیا جائے، جب پیام خودی ہو کہ نہ خود میں رہا جائے، فلسفہ عقل و دین نہیں عیاں کسی پہ یہاں، ایک طوفان پرست سے کیسے زمین پر جیا جائے،
तेगी मगरिब ने किया मशरिक का जिगर चाक, तहजीब का लहू होने से अब क्या बचा जाए। है वही अंजुमन इब्लिस की फिर कायद जमहूर, अब ऐसे इस्तबराद को कब तक सहा जाए। तेरा पयाम था सोजो दुरू जो अब नहीं मिलता, तेरे सहराई साजो रक्स का अब क्या किया जाए। मुल्ला की अज़ा है फ़कत जहाद बिल कलम, तू तलवार हक को कहीं फेंक दिया जाए। उम्मत को न मिली किसी मरकज़ की सहूलत, हल उसने निकाला है कि खुद में लड़ा जाए। कहते हैं तेरे ख्वाब की ताबीर वतन, क्या यही ख्वाब था तेरा बस एक मुल्क लिया जाए। आह लोगों को याद है तू है शायर मशरक, मगर ये नहीं कि तुझको क्यों याद रखा जाए। हमें फिर से उसी बात पे फोकस करना चाहिए कि अलामा बियॉन्ड पोइट्री भी बहुत कुछ है, जहाँ पर उसकी थॉट प्रोसेस है या बाकी चीज़ें हैं, और उसके कंट्रीब्यूशन को हम कभी इग्नोर नहीं कर सकते। एंड अल्लाह उनकी मगफिरत उनके दर्जात बुलंद करे। एंड थैंक यू फॉर एवरीवन जो अलामा को आज इस मौके पे याद किया। जी बहुत बहुत शुक्रिया जुनैद साहब। हम आपसे जानना चाहते हैं आप कहाँ से बिलोंग करते हैं, कश्मीर से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह हम कश्मीरी है। जी जी बहुत शुक्रिया। बहुत ही उम्दा तरीके से आपने जो है अल्लामा के अशार भी पेश किए और बेहतरीन नुक्ते पे आपने बात की, बहुत शुक्रिया। इसके बाद हम डॉक्टर सगीर साहब से गुजारिश करते हैं कि वो भी अपनी बात रखें और अल्लामा साहब को खराज अकीदत पेश करें। जी अस्सलाम वालेकुम जी, वालेकुम। सभी सामीन को आदाब। बहुत कम मुझे जानकारी है अल्लामा साहब के बारे में, अलबत्ता मैंने थोड़ा सा लेट ज्वाइन किया है आपकी इस क्लब हाउस को। अभी जो गुफ्तगू चल रही थी इसको ताख़ीर हो गई, मुझसे माजरत चाहता हूँ उसके लिए। यहाँ पे डॉक्टर मुश्ताक सदीकी साहब हैं, वो उनको नहीं सुना गया। हेलो हेलो जी सर, आपकी आवाज़ आ रही है। जी, आवाज़ आ रही है? जी, जी, आवाज़ आ रही है सर। डॉक्टर सर शेख मोहम्मद इकबाल साहब की शायरी और फ़न और फ़लसफ़ा के बारे में खैर अगर हम पूरी रात ये प्रोग्राम चलता रहे तो हम मुझे नहीं लगता कि किसी नतीजे पे पहुंच पाएंगे। अलबत्ता बहुत सारे मुकर्रिरीन ने पहले ही ज़िक्र कर दिया है कि उनकी शायरी जो है वो मतलब उसमें फ़लसफ़ा है और कुछ शायद इससे इत्तेफ़ाक नहीं रखते होंगे। जब हम पढ़ रहे थे मतलब उर्दू एज़ ए लैंग्वेज के तौर पर, तो तब हम सुनते थे कि मीर तकी मीर आ हैं, गालिब वाह हैं और इकबाल रा हैं। तो इससे शायद बहुत सारे लोग मुत्तफ़िक होंगे, चूँकि अल्लामा इकबाल ने जो ख़ास तौर से जो उनकी ग़ज़लियात हैं, जिसमें कि बाले जबरील में बहुत उम्दा ग़ज़लें हैं उनकी, उसमें उन्होंने एक मुनज़बित और मुस्तहकम एक फ़लसफ़ा की बात की है, जो फ़लसफ़ाए ख़ुदी है। और फ़लसफ़ाए ख़ुदी जो है, वो ये कहते हैं कि बहुत सारे इसमें जो मुफ़स्सिरीन हैं या जो नाक़िदीन हैं, वो ये कहते हैं कि उन्होंने जी निश्ते से इम्प्रेस होके लिया था, उनके जो सुपर ह्यूमन के कंसेप्ट से वगैरह-वगैरह। अलबत्ता अल्लामा इकबाल ख़ुद इस चीज़ का एतराफ़ करते हैं कि ये उन्होंने कुरान पाक से जो है क़द अफ़लह मन तज़क्का, इससे जो है वो उन्होंने अख़ज़ किया है, जिसमें कि वो मुर्शिद कामिल की बात भी करते हैं और पैहम कोशिश की बात करते हैं और मुर्शिद कामिल का इत्तबा करना, और पूरा मतलब उसमें पूरा फ़लसफ़ा है एक मुस्तहकम तरीके से। एक तो ये बात है अल्लामा की शायरी में कि एक जिसको मरबूत एक फ़लसफ़ा मिलता है। दूसरा ये है कि वो नौजवानों के भी शायर हैं, तमन्ना के शायर भी कहते हैं उन्हें। जहाँ उन्होंने हुब्बुल वतनी की बात की, वहीं उन्होंने इस्लाम का जो खोया हुई जो शान है, उस पे भी बात की, मस्जिद कर्तबा और बहुत सारी इसमें नज़्में हैं। और सबसे दिलचस्प बात ये है कि उन्होंने तीसरी ज़बान की शायरी की, मतलब बेजान चीज़ों को एक इस्तिआरा देकर उनको जो है उनसी बातें कहलवाई, जिसमें कि वो शैतान के भी कायल हैं। वो कहते हैं कि शैतान जो है वो इसलिए पसंद है क्योंकि वो कोशिश करता है। तो पसंद से मुराद ये है कि उन्होंने उसको भी मतलब एक फ़न अपने फ़नी तरीके से इस्तेमाल किया है, और जिसमें शाहीन को जो है उन्होंने भरपूर अपनी शायरी में इस्तेमाल किया है। तो मैं तो इससे ज़्यादा जो है वो बात नहीं, इस पे ज़्यादा
لمبی بحث نہیں کر پاؤں گا، البتہ میرا یہ ماننا ہے کہ علامہ اقبال کی شاعری جو ہے وہ ایک پیام ہے، اور وہ ایک پیامبر ہیں، پیام دینے والے ہیں، اور جہاں ان کی شاعری ایک پیام دیتی ہے وہیں ایک بہتر فکر اور ایک بہتر سوچ جو ہے وہ اس پہ ہمیں جو ہے وہ گامزن رہنے کی جو ہے وہ ایک ہمت اور ایک حوصلہ بھی بخشتی ہے۔ تو علامہ اقبال کو اللہ غریق رحمت کرے اور ہمیں انہیں صحیح طریقے سے سمجھنے کی توفیق دے۔ میں اسی پہ شکر گزار ہوں آپ کا۔ جی بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صغیر صاحب، آپ نے بھی بہت اچھے طریقے سے جو ہے ٹریبیوٹ پیش کیا ڈاکٹر علامہ اقبال صاحب کو۔ اس کے بعد میں ڈاکٹر جشپال شرما صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر وہ کوئی بات کہنا چاہتے ہیں تو ضرور کہیں۔ پروگرام کا اختتام چل رہا ہے، بہت جی جلد جی ہم جی جو جی ہے جی جی طارق بھائی، جی جی بہت آپ نے جو پینلسٹ یہاں پہ لائے ہیں، بہت ہی اچھے طریقے سے ہم نے ان کو سنا ہے، اور سامعین سے بھی جن لوگوں نے اپنی بات رکھی ہے بہت ہی پتے کی بات بتائی ہے۔ تو میں تو اس موقع پر یہی کہوں گا کہ شاعر مشرق عالمی شاعر ڈاکٹر اقبال کو ہم سب کو پڑھنا بھی چاہیے، سمجھنا بھی چاہیے، اور جس طرح سے ابھی ہمارے صغیر بھائی کہہ رہے تھے کہ ان کی شاعری ایک میسیج ہے، ان کی شاعری میں جو ایک پیغمبر کی حیثیت سے انہوں نے باتیں کہی ہیں، تو وہ ہمیں ان پر عمل بھی کرنا چاہیے کہ اے طائر لا ہوتی اس رزق سے موت اچھی، جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی، یا تو شاہی ہے نا بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پہ، نہیں تیرا نشے من سے نہیں تیرا نشے من کیسر سلطانی کی گمند پہ۔ تو یہ اس طرح سے انہوں نے نہ صرف شاہین کو انہوں نے الگ الگ طریقے سے دنیا کو سمجھانے کی کوشش کی ہے، اور ایک جگہ وہ یہ بھی لکھتے ہیں کہ مسجد تو بنا لی شب بار میں ایمان کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں سے نمازی بن نہ سکا۔ تو انہوں نے ہر ان کا شعر جو ہے اس کے اندر کوئی نہ کوئی فلسفہ ہے، کوئی نہ کوئی کرکس آف لائف ہے، وہ زندگی کی جو جسٹ ہے اسی کو انہوں نے پیش کیا ہے۔ اب اس کو آپ جس طریقے سے مرضی سمجھیں یا جس طرح سے مرضی لوگ اس کو لیں، کئیوں نے ان کو صرف اور صرف یہ کہہ دیا کہ ان کا جو تمام تر فلسفے ہیں وہ قرآن پاک سے دیے گئے ہیں۔ نو ڈاؤٹ کہ وہ تو ہیں ہی ہیں، لیکن جو انہوں نے ایک تیسری آواز جو اپنی شاعری کے ذریعہ عوام تک پہنچائی ہے، اپنے سامعین اور اپنے پڑھنے والوں تک پہنچائی ہے، وہ ایک الگ حیثیت رکھتی ہے، وہ ایک انفرادی حیثیت رکھتی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ڈاکٹر اقبال کو صرف ان کا ایک لمٹ تک رکھنا وہ ہوگا، ان کے ساتھ زیادتی ہوگی۔ ہم سب کو ان کو پڑھنا چاہیے، اور خاص کر کے نوجوان پیڑھی جو ہے، ہمارے نوجوان جو ہیں، ان کو ان کی شاعری سے بہت کچھ سیکھنے کی ضرورت ہے۔ وہ جب یہ لکھتے ہیں کہ اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو، کھا کے عمرہ کے در و دیوار ہلا دو، جس کھیت سے دہقاں کو میسر نہ ہو روزی، اس کھیت کے ہر خوشہ گندم کو جلا دو۔ تو اس طرح سے ڈاکٹر اقبال نے ہر اس شخص کی بات کی ہے جو محتاج تھا، جو ضرورت مند تھا، جس کو کوئی طبقہ انہوں نے دنیا کا نہیں چھوڑا ہے جس کو انہوں نے ٹچ نہیں کیا، اور ان کی فلسفہ جو ہے وہ عالمی سطح پر ایک خاص اہمیت کا حامل ہے۔ تو اس موقع پر ہم دل کی عمیق گہرائیوں سے ان کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، اور اوپر والے سے دعا کرتے ہیں کہ ایسی شخصیت کو جنت میں جگہ ملے۔ تو انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ سے اجازت بھی چاہوں گا، اور ایک بار پھر اپنے پینلسٹ اور ساتھیوں کو شکریہ بھی کہوں گا، اور میں یہی چاہوں گا کہ ہم ڈاکٹر اقبال کو صرف ان کی چند ان باتوں کو نہ پڑھیں، اس سے پیچھے جا کر، یعنی کہ بٹوین دا لائن نہیں، اس کے پیچھے جا کر ہمیں پڑھنے کی ضرورت ہے، ان کے فلسفے کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اس کے درمیان میں ہمیں دیکھنا ہے کہ وہ کہنا کیا چاہتے ہیں، میسج ان کا جو ہے وہ کیا وہ دینا چاہتے ہیں، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور ہم
सबको उनकी शायरी को, उनके फ़लसफ़े को और उनकी नज़रियात को ज़रूर पढ़ना चाहिए, और उससे हमें एक किस्म की एक बेदारी भी मिलती है, एक जोश भी मिलता है कि जद्दोजहद करने की आदत भी बनती है। वही जिस तरह से आपने उसमें लिखा भी है कि अमल से ज़िंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नुम भी, ये खाकी अपनी फ़ितरत में ना नूरी है ना नारी है। तो इस तरह के हज़ारहा अशआर हैं डॉक्टर इकबाल के, जब इंसान पढ़ता है तो एक अलग से अपने अंदर एक वलवला पैदा होता है, एक जोश पैदा होता है, और कुछ कर गुज़रने की एक अलग से मतलब हिम्मत बन जाती है। तो यही डॉक्टर इकबाल का फ़लसफ़ा है जो इंसान को जगा देता है, और बड़े-बड़े उन्होंने कौमी या हमारे मज़हबी रहनुमा जो हैं, उन पर उन्होंने नज़्में भी कहीं, और उनकी ज़िंदगी से जुड़े हुए बहुत सारी बातों को उन्होंने पेश किया, चाहे वो भर्तृहरि हों, चाहे गुरु नानक देव जी हों, चाहे रामचंद्र जी हों। और इस तरह से उन्होंने जो जिस चीज़ की ज़रूरत हमारे मुल्क को है, वो उन्होंने बहुत पहले लिख दिया था। वो सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुलें हैं इसकी, ये गुलिस्तां हमारा। तो इस तरह से ज़रूरत इस बात की है कि हम सब उन चीज़ों को जो बैरियर हैं हमारे समाज के अंदर, मज़हब, मिल्लत और जात-पात और फ़िरकों के, इनसे हटकर इंसानियत के नज़रिए से हम सोचें, और इंसानियत के नज़रिए से हम उसको परखें और देखें। और यही मैसेज डॉक्टर इकबाल का मुझे जहाँ तक दिखाई देता है कि उन्होंने इंसानियत का दर्स अपनी शायरी में अपने फ़लसफ़े के ज़रिए हम तक पहुँचाया है। तो शुक्रिया जनाब। बहुत-बहुत शुक्रिया, बहुत ही कीमती और उम्दा बातें जो हैं आपने रखी बतौर खराज अकीदत। बहुत-बहुत शुक्रिया डॉक्टर जशपाल शर्मा साहब। मैं सफ़े सामीन में देख रहा हूँ बहुत ही मुअज़्ज़ज़ शख्सियात हमारे साथ जुड़े हैं, जिनमें सईदा मीम साहिबा हैं, मारूफ़ साहब हैं। आपका भी इस्तकबाल है, और काफ़ी देर से हमारे सामीन हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जिनमें अल्ताफ़ जंजवा साहब हैं, अब्दुल क़य्यूम बेताब साहब हैं, ताज़ीम साहिबा हैं, राना रमज़ान साहब हैं, बशारत साहब हैं, शमाइला जबीन साहिबा हैं, वेंकटेश साहब हैं, सुशीला जी हैं, सैयद सलीम बुखारी साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं। इसके अलावा एजाज साहब हैं। तमाम सामीन का शुक्रगुजार हैं हम कि आपने जो है इतना कीमती वक्त दिया। हम प्रोग्राम के आखिरी मरहले पे हैं, तो हम जो है प्रोग्राम को अख्ताम तक पहुंचाने के लिए मैं नसीम अख्तर साहिबा से गुजारिश करता हूं कि वो शुक्रिया के कलमात अदा करें। जी, जी, बहुत शुक्रिया तारिक साहब। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि आज का प्रोग्राम बहुत खूबसूरत और मालूमाती था, और जितना हमारे इल्म में इज़ाफ़ा हुआ, हम मुस्तफ़ीद हुए, उतने ही लुत्फ़अंदोज़ भी हुए, क्योंकि इकबाल साहब की शायरी के हवाले से जब बातचीत की जाती है, तो उनका हर शेर एक मुकम्मल इकाई है। उनके अशआर में फ़िक्र है, सोच है, खुदी है, फ़लसफ़ाए हयात है, मसला है और मसले का हल है। और एक ख़ासियत ये भी है कि उनके शेर ज़ुबानी याद हो जाते हैं। शायद ही कोई ऐसा इंसान हो जो उर्दू को थोड़ा बहुत जानता हो और उसके सीने में डॉक्टर अल्लामा इकबाल का कोई शेर जज़्ब ना हो, मौजूद ना हो। तो अगर आज के दिन को यौम उर्दू के तौर पर ना भी मनाया जाए, तब भी ये बड़ा मुबारक, बड़ा बामुराद दिन है, और हमारी खुशकिस्मती कि आज के दिन हम यहाँ इकट्ठा हो, इकबाल साहब को खिराज अकीदत पेश कर रहे थे, उनको याद कर रहे थे, उन पर बात कर रहे थे, इस दुआ के साथ कि खुदा उनके दर्जात बुलंद करे। मैं दिल की गहराई से शुक्रिया अदा करती हूँ जनाब अनवर खान साहब का, डॉक्टर यशपाल शर्मा साहब का, डॉक्टर मुश्ताक अहमद सिद्दीकी साहब, आप सबका कि आप तशरीफ़ लाए और हमारे इल्मी अदबी रुझान में इजाफ़ा किया। बहुत शुक्रिया सर। हम उम्मीद रखते हैं कि आइंदा भी आप हमारे साथ शामिल रहेंगे और आपकी ज़ात से हम इसी तरह मुस्तफ़ीद होंगे। जनाब रवीश साहब भी हमारे साथ थे, बहुत शुक्रिया सर आपका भी। निगत साहिबा और प्रोफेसर जहांगीर साहब हमारे साथ शामिल ना हो सके, आइंदा इंशाल्लाह किसी प्रोग्राम में हम उनको भी ज़रूर सुनेंगे। और हमारे साथ जुनैद साहब थे, डॉक्टर मोहम्मद सगीर साहब हमारे साथ थे। बहुत शुक्रिया सर आपका भी, आपने बहुत अच्छी बातें हमें बताई। और ख़ास तौर से शुक्रिया अदा करूँगी अपने मोअज़्ज़ज़ सामीन का,
اور واقعی طارق بھائی جیسے آپ کہہ رہے تھے ہمارے سامعین میں بہت معزز ہستیاں موجود رہیں. ڈاکٹر معروف سر تھے، ڈاکٹر صاحب نہیں لیکن معروف سر تھے، اور سیدہ میم صاحبہ، وینکٹے صاحب تھے، اور سشیلا میم بھی ہمارے ساتھ تھیں. اور بھی بہت معزز ہستیاں ہمارے ساتھ جڑی رہیں، اور آخر تک بھی بہت اچھے لوگ ہمارے ساتھ ہیں. سب کا بہت بہت شکریہ. اور پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. مجھے ایک دو لائنیں یاد آ رہی ہیں کہ کسی تہذیب کہتے ہیں وہ خود جان جائیں گے، تم اپنے بچوں کو فقط اردو پڑھا دینا یا سکھا دینا، کچھ اس طرح سے تھی، مجھے پوری طرح یاد نہیں، لیکن ان دو لائنوں میں ہی پتہ چل جاتا ہے کہ اردو زبان کیا زبان ہے. بہت خوبصورت زبان ہے ماشاءاللہ. خدا اس کو مزید ترقی دے. اور انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت لیتے ہیں اگلی پروگرام تک کے لیے، جب تک ہم کسی نئے عنوان کے ساتھ کچھ نئے مہمانوں کے ساتھ آپ کے حضور ایک بار پھر پیش ہوں گے. تب تک ہمیں دیجیے اجازت. اپنا بہت خیال رکھیں. بہت شکریہ. خدا حافظ.